हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आप देख रहे हैं सलाम इश्क मेहरबा का सीजन 2। तो चलिए अपने नॉवेल की तरफ बढ़ते हैं। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि अरमान के साथ जो कुछ भी उसकी सुतीली माँ यानी अक़दस की माँ ने उसके साथ किया होता है वो अक़दस को सब कुछ बता देता है। अब उससे आगे, तुमने दूसरी शादी नहीं की? हुरिया के लहजे में हैरानगी वाज़ेह थी। उसको तो यही लगा था कि वो दूसरी शादी करके उसको भूल भाल गया होगा। नहीं, मैं पहली बीवी के होते दूसरी शादी क्यों करता? अफान ने उल्टा उससे सवाल किया। बीवी? उसके ऐसे तर्ज खताब पर वो जैसे सख्ते में आई थी। इसमें हैरान होने वाली क्या बात है? आप शायद भूल चुके हैं कि हमारा निकाह हो गया था। अफान उसको देखकर संजीदगी से बोला। मुझे याद है और मैं खुला भी चाहती हूँ, हुरिया ने संजीदगी से कहा। वजह जान सकता हूँ? हमारी मुलाकात सालों बाद हुई है। जानता हूँ मुझे आपको तलाश करना चाहिए था और मैंने अपनी तरफ से आपको हर जगह तलाश किया भी था, पर जानता नहीं था कि आप यहाँ होंगी कराची में, वरना मैं सीधा यहाँ आता, अफान ने वजाहत देते हुए बताया। तुम जानते हो ना मैं तुम्हारे भाई की मंग थी, हुरिया ने संजीदगी से जैसे उसको याद करवाया। जी, आप उनकी मंग थी, ये बात मैं जानता हूँ, लेकिन अब आप मेरी बीवी हैं। भाई ने शादी कर ली है। उनको कोई फर्क नहीं पड़ा था हमारे निकाह से जब उसको पता लगा था कि उसका नॉर्मल रिएक्शन था, अफान जवाबन बोला। अच्छा, तो हूर को छोड़ दोगे? खुरिया बाजू सीने पर बांधे अलग सवाल करने लगी। छोड़ने वाली बात कहाँ से आ गई? वो बस मेरी मंग थी, लेकिन अब आप मेरी बीवी हैं। अफान आज इसको काफी मुख्तलिफ लगा। तुम्हें क्या हुआ है? ऐसे बात क्यों कर रहे हो? खुरिया से रहा न गया तो पूछा। मैं हमेशा से ऐसा ही हूँ, बस आपने कभी गौर नहीं किया, अफान ने कहा तो वो खामोशी से उसका चेहरा देखने लगी। नंबर दीजिए, अपना या फिर आंटी का? उसको चुप देखकर अफान ने कहा। अब्बा कैसे हैं और तुम यहाँ कैसे? खुरिया ने जैसे उसकी बात सुनी ना थी। अंकल का पता नहीं, वो बगैर बताए कहीं चले गए थे। अलबत्ता मैं यहाँ अपने बॉस के साथ आया था एक मीटिंग के सिलसिले में, अफान ने बताया। देखो, ऑनेस्टली मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ। मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। शादी जैसा वर्ड मेरी ज़िंदगी में नहीं आता। हुरिया ने उसको देखकर संजीदगी से कहा। मैं जानता हूँ आप मुझे गलत इंसान समझती हैं क्योंकि मैं आपके फादर की पसंद हूँ, लेकिन क्या आप मुझ पर यकीन नहीं कर सकती? या मुझे एक वजह बताएं जिससे ये साबित होता कि मैं गलत इंसान हूँ, लड़की की इज्जत नहीं करता, उनको अपने पाँव की जूती समझता हूँ। अफान ने उसकी बात से यही अखज़ किया। ऐसा कुछ नहीं है, हुरिया मुख्तसर बोली। मैं आपके घर आऊँगा, वहाँ फिर तफसील से बात होगी। शहर का पता लग चुका है, घर का एड्रेस भी मिल जाएगा, अफान ने कहा तो हुरिया ने कुछ भी नहीं कहा। ये 6 अक़सात हैं, स्क्रिप्ट रखकर सामने हुरिया ने बताया। सही, लेकिन बाकी एपिसोड भी जल्द लिख दीजिएगा, हमें शूटिंग जल्दी स्टार्ट करनी है, चैनल के मालिक ने कहा तो हुरिया ने सर इसबाब में हिला दिया। इंशाल्लाह 1 हफ्ते तक आपको वो भी मिल जाएगी, हुरिया ने मुसब्बत जवाब दिया। आपका लिखा हुआ ज़बरदस्त है, बस वीडियोस अगर पसंद आए और रेटिंग अच्छी हुई तो हम आपसे ड्रामे लिखवाते रहेंगे, इंशाल्लाह बेस्ट रहेगा। ये मेरा पहला लिखा हुआ होगा जो टीवी पर ऑन होगा, हुरिया ने पुरजोश से कहा। आ गया या शोहर तुम्हें? अक़दस घर वापस सीधा अपने कमरे में आई तो आतिश उसको देखकर बोला। जी, जैसे आपको आ गया कि आपकी एक बीवी भी है, अक़दस जवाबन तंज अंदाज में बोली। कूल, तुमने मुझे याद किया, आतिश शौक हुआ। हमारा भी इतना बुरा वक्त नहीं आया, सर झटक कर कहती वो अपनी शाल उतारकर वार्डरोब में रखने लगी। मैंने तुम्हारी अपॉइंटमेंट ली है, आतिश ने उसको देखकर इस बार संजीदगी से कहा। कैसी अपॉइंटमेंट? अक़दस को समझ नहीं आया। उस रात के वाक़े के बाद मुझे एहसास हुआ जैसे तुम इस निशान की वजह से मेंटली बहुत अपसेट हो, तो सोचा उसकी सर्जरी तुम्हें करवा लेनी चाहिए, वरना तुमसे मुझे बड़ा खतरा है, आतिश ने हाथ खड़े किए कहा। अच्छा मजाक था, अक़दस ने उसकी बात को सीरियस नहीं लिया। मैं सीरियस हूँ, मैं वाकई में चाहता हूँ कि तुम्हें सर्जरी करवा लेनी चाहिए जैसे मैंने करवाई, आतिश ने कहा तो अक़दस ने चौंक कर सर उठाकर उसको देखा। आपने इतनी छोटी सी चोट पर सर्जरी करवा ली? अक़दस यकीन करने से कासिर थी। सीरियसली? मेरे वजाहत से भरपूर चेहरे का नक्शा बदल कर तुम कह रही हो छोटी सी बात है? आराम से मोहतरमा, मेरा दिल कमज़ोर है, हार्ट अटैक भी आ सकता है,
आतिश उसकी बात पर बिदक कर उठा था। हमें आपसे बहस में नहीं पड़ना, अकदस ने संजीदगी से कहा। वो ऑलरेडी अरमान की वजह से परेशान थी, ऊपर से आतिश की ऐसी बातों से उसको उकताहट होने लगी थी। लगता है मेरी याद तुम्हें कुछ ज्यादा आई, लेकिन यार क्या करूं, मेरी मसरूफियात का अंदाजा लगा लो कि सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं मिलती। पर मैंने स्पेशली फॉर यू अपने मसरूफियात से भरे दिनों से एक हफ्ता निकाल लिया है, तो तुम जहाँ कहोगी मैं वहाँ तुम्हें घुमाने ले जाऊंगा। आतिश ने काफी नॉर्मल अंदाज में उससे कहा। आपने हमसे शादी क्यों की? अकदस जज होकर बोली। तुम्हारे माँ बाप ने शादी क्यों की थी? आतिश ने उल्टा उससे सवाल किया। ये क्या बात हुई? अकदस को उसकी बात समझ में नहीं आई। कभी बायोलॉजी नहीं पढ़ी क्या? आतिश ने पूछा तो पहले अकदस को समझ नहीं आया, लेकिन जैसे ही समझ आया सोफे पर पड़ा कुशन उठाकर उसके मुंह पर मारा और कमरे से बाहर निकल गई। उसको समझ आया कि उसके हिस्से में निहायत बेशरम किस्म का इंसान आया है। पूरे पाकिस्तान का मिनिस्टर हूँ और घर में ये इज्जत है। कुशन को घूरती निगाहों से देखता वो तब कर बड़बड़ाया, फिर सर झटक कर उस कुशन को सीने से लगातार लेट गया। डेट अब फ्री है? जोहान जुरेस के पास आता उससे पूछने लगा, जो लैपटॉप गोद में लेता कोई जरूरी काम करने में मसरूफ था। हाँ क्यों, क्या कोई बात करनी है? जुरेस लैपटॉप की स्क्रीन को बंद करता उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। जी बहुत जरूरी बात करनी है, जोहान ने गहरी सांस भरकर उसको बताया। करो, मैं सुन रहा हूँ, जुरेस ने सवालिया नजर से उसको देखकर कहा। आफाक लुगारी को तो आप जानते होंगे, जोहान ने बोलना शुरू किया। जानता तो बहुत वक्त से हूँ, और अब तो खैर से तुम्हारी अप्पो का सुसर भी है, जुरेस ने जवाबन कहा। जी दरअसल मैं जाता हूँ, आप उनकी तरफ जाएं मेरा रिश्ता लेकर, जोहान ने कहा तो जुरेस एकदम सीधा होकर बैठा। तुम्हारे रिश्ते की बात करने? क्या तुम उनकी बेटी को लाइक करते हो? जुरेस को काफी हैरानगी हुई थी उसकी बात सुनकर, जबकि जोहान को समझ में नहीं आया कि वो क्या जवाब दे। जी मैं पसंद करता हूँ इशाल लुगारी को, जुरेस को देखकर उसने बताया तो वो मुस्कुराया। अगर ऐसी बात है तो मैं और सुहान जल्दी जाएंगे उनकी तरफ बात करने, लेकिन ये सब कब से चल रहा है? जुरेस ने मुस्कुराकर पूछा। तो जुहान को बहाना नहीं मिल पाया। डैड दरअसल वो अपनी फैमिली से खुश नहीं, उसने बचपन से अकेले ज़िंदगी गुजारी है। उसके वालिदैन ने उसको वो प्यार और तवज्जो ना दी जो एक औलाद को अपने वालिदैन से चाहिए होती है, और यही वजह है कि वो काफ़ी नेगेटिव सोचती है। जो प्यार मोहब्बत उसको अपनी फैमिली से नहीं मिला वो बाहर के लोगों से तलाश करती है। उसको हमारी फैमिली अपनी आइडियल लगती है, तो वो बस उसको अपनी फैमिली का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, जुहान ने अच्छे लफ्ज़ों का चुनाव करके बताया। उसने अपने लफ्ज़ों में ये शो नहीं करवाया था कि इशाल लुगारी उससे शादी करना चाहती है या उसका उस पर प्रेशर है। वो नहीं चाहता था कि उसके मुतालिक कोई अपने दिमाग में गलत तासुर लाए, क्योंकि जितना उसने इशाल को जाना था उसमें वो यही जान पाया था कि वो बिगड़ी हुई ज़रूर थी, लेकिन इतनी नहीं कि कोई उसको सुधार ना पाए। मैं उस बच्ची से सालों पहले मिल चुका हूँ, काफ़ी नाइस बच्ची है, मुझे कोई इशू नहीं। अगर तुम्हारी पसंद वो है तो यकीनन सुहान भी माइंड नहीं करेगी, आफ्टर ऑल ज़िंदगी तुमने गुजारनी है, जुरेस ने मुसब्बत जवाब दिया तो सुहान मुस्कुराया। वो नहीं जानता था इशाल उसके लिए सही है या नहीं, लेकिन उसके बावजूद वो उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल करने लगा था, क्योंकि उसको अब अपनी ज़बान का पास रखना था। तुमने वापस लाहौर नहीं जाना क्या? ईशा ने लाउंज में अरियान को आराम से बैठा देखा तो सवाल किया। सॉरी, क्या आपने ये मुझसे बात की? अरियान को अपने कानों पर यकीन न आया। बदकिस्मती से हाँ। और तुम यहाँ कब से पड़े हो? लाहौर नहीं जाना वापस? ईशा के लहजे में नागवारी थी। यहाँ आना? रयान ने उसको सोफे पर बैठने का इशारा किया। क्यों? ईशा ने उसको घूरा। यकीन नहीं आ रहा? बिजनेसमैन ईशा दुरानी मुझ ना चीज को मुखातिब हो रही है, ये अनहोनी कैसे हो गई? रयान फुल ड्रामाई अंदाज में बोला। तुमसे तो बात करना फजूल है, ईशा आहिस्तगी से बड़बड़ाती जाने लगी तो रयान उसके रास्ते में हाइल हुआ। ईशू रियली सॉरी, लेकिन प्लीज यार अपनी नाराजगी को खत्म कर दो, मैं बहुत मिस करता हूँ हमारी लड़ाई को, रयान ने उसको देखकर इस बार संजीदगी से कहा। तभी घर में अरमान दाखिल हुआ था। वो दोनों उसको यहाँ देखकर हैरान हुए थे।
کیونکہ ان کو علمان کے آنے کی امید نہ تھی۔ ہم تم سے بات کرنے آئے ہیں، علمان نے ڈائریکٹ عشاء کو مخاطب کیا تھا، جس پر وہ جو اس کو دیکھ کر اپنے کمرے میں جانے لگی تھی، اس کے الفاظ نے اس کو وہاں رکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ چلو جگو، نیمے نیمے قدموں سے نکل جا، لگتا ہے فائنل کس کا پرومو جاری ہونے والا ہے۔ ریان ان دونوں کے چہرے پر چھائی سنجیدگی کو دیکھ کر بڑبڑاتا دبے پاؤں وہاں سے چلا گیا۔ ہو سکتی ہے یہ بات؟ اس کو کچھ بھی نہ بولتا دیکھ علمان نے ایک بار پھر کہا، بیٹھو۔ عشاء نے سامنے پڑے صوفے پر اس کو بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود وہ سنگل صوفے پر آرام سے بیٹھ گئی۔ کیسی ہو؟ علمان نے بات شروع کرنے سے پہلے حال احوال لینا ضروری سمجھا۔ خاص یہ پوچھنے آئے ہو؟ جواب دینے کے بجائے عشاء نے پوچھا۔ آج پہلی بار وہ یوں ایک دوسرے سے سنجیدہ انداز میں بات کر رہے تھے، ورنہ جب کبھی ساتھ ہوتے تھے زبان درازی کرنے سے باز نہ آتے تھے۔ نہیں، بات کوئی اور کرنے آئے ہیں ہم، علمان نے بتایا۔ تو وہ کرو، عشاء نے سنجیدگی سے کہا۔ ہم چاہتے ہیں، ابھی علمان نے اتنا بولنا شروع کیا تھا جب ملازمہ ان کے لیے ریفریشمنٹ کا سامان لائی، شاید اس کو ریان نے بولا تھا۔ بات جاری رکھو اپنی، ملازمہ کے جانے کے بعد عشاء نے اس کو دیکھ کر سنجیدگی سے کہا، جس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ اس کا یوں اس طرح بیٹھنا عشاء کی سمجھ سے بالاتر تھا۔ تمہارا حجاب کہاں ہے؟ اپنے دونوں ہاتھ کی انگلیوں کو آپس میں باہم ملائے وہ اس سے جو پوچھنے لگا اس کی توقع عشاء کو نہ تھی۔ تمہارا اس سے کنسرن نہیں اور نہ تمہارا ایسا سوال کرنا بنتا ہے، عشاء نے بے لچک انداز میں اس سے کہا۔ تم ڈریس چینج کر آؤ یا کچھ اور پہن آؤ، ہم یوں ایسے تم سے بات نہیں کر سکتے۔ علمان اس کو بغیر دیکھے بولا تو عشاء کی پیشانی پر بلوں کا جال بچھ گیا تھا۔ مجھے بھاشن دینے سے اچھا ہے وہ بات کرو جو کرنے آئے ہو۔ عشاء نے بڑی مشکل سے اپنے لہجے کو نارمل بنایا تھا۔ ہم کوئی بھاشن نہیں دے رہے، علمان نے کہا۔ سچ یہی تھا کہ اس نے کبھی عشاء کو بے حجاب نہیں دیکھا تھا اور آج یوں اس کا ایسے بیٹھنا اس کو پسند نہیں آیا تھا۔ تم نے ایسے بات نہیں کرنی تو فائن، میں جا رہی ہوں، کیونکہ تمہاری بات سننے کے لیے میں بے تاب یا بے چین نہیں۔ ناگواری سے کہتے ہی وہ اٹھ کر جانے لگی۔ ہم چاہتے ہیں تم ہم سے طلاق مانگو۔ وہ جو جانے لگی تھی، علمان کی ایسی بات پر وہ رک کر پلٹ کر حیرت سے اس کو دیکھنے لگی جو نیچے بچھے قالین کو گھور رہا تھا۔ عشاء کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ خاص گاؤں سے یہاں اکیلے میں اس سے یہ بات کرنے آیا تھا۔ پھر سے کہنا؟ بازو سینے پر باندھے عشاء نے سنجیدگی سے اس کو دیکھ کر کہا، جو ہلکے گرین کلر کی گول گلے والی شرٹ کے ساتھ وائٹ پینٹ میں ملبوس کافی اضطرابی حالت میں تھا۔ اس نے علمان کو کبھی یوں پریشان یا خاموش نہ دیکھا تھا، اور جب آج وہ ایسا تھا اس نے وجہ جاننے پر غور نہ کیا تھا۔ تمہیں ہم سے طلاق مانگ لینی چاہیے، علمان نے کہا تو عشاء چل کر تھوڑا اس کے پاس آئی، جو اپنی ڈریسنگ میں بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر چھائی سنجیدگی نے جیسے اس کے وقار کو نکھار دیا تھا، اس کی شخصیت میں چار چاند لگا دیے تھے۔ اس کے چہرے سے نظر ہٹاتی وہ ٹیبل کی طرف دیکھنے لگی جہاں ملازمہ کھانے پینے کا سامان سجا کر گئی تھی۔ عشاء نے جھک کر جوس کا گلاس اٹھایا اور علمان کے سر پر آرام سے الٹ دیا تو اپنے بال میں ہاتھ ڈالتا وہ ہڑبڑا کر اٹھ کھڑا تھا، جبکہ گلاس واپس رکھتی عشاء پر اعتماد طریقے سے وہاں سے چلی گئی۔ پیچھے علمان کو سمجھ نہیں آیا کہ آخر عشاء نے ایسا ریئیکٹ کیوں کیا تھا۔ ہماری شرٹ؟ اپنی سوچوں کو جھٹکتا وہ اپنے کپڑے دیکھنے لگا تو شرٹ پر جوس کا نشان دیکھ کر وہ پریشانی سے بڑبڑایا، کیونکہ اس کی شرٹ اوپر سے خراب ہو گئی تھی۔ تڑپ تڑپ کے اس دل سے آہ نکلتی رہی، مجھ کو سزا دی پیار کی، ایسا کیا گناہ کیا جو لٹ گئے، ہاں لٹ گئے تو لٹ گئے ہم تیری محبت میں۔ وہ ابھی اپنی شرٹ کو صاف کرنے کا سوچ رہا تھا جب ریان ہاتھ میں کولڈ ڈرنک کی بوتل لیے شرٹ کے اوپر کے 3 سے 4 بٹن کھول کر لڑکھڑا کر اس کی طرف آتا گانا گانے لگا۔ شو وہ ایسے کروا رہا تھا جیسے کافی نشے میں ہو، اور ایسا اس کا عمل دیکھ کر علمان پریشان ہو گیا۔ جگو، آر یو اوکے؟ علمان اس کی طرف دیکھتا پریشان کن لہجے میں بولا۔ یہ آنکھیں، انگشت کی انگلی اور دوسرے نمبر والی انگلی کو اوپر کرتا آپس میں ملائے کھولتا
وہ دوسرا گانا گانے لگا۔ ریان اس کو پاگلوں کی طرح ریئیکٹ کرتا دیکھ کر وہ عشاء کا ریئیکشن بھول چکا تھا۔ یہ آنکھیں، یہ مستی، یہ پلکیں، یہ کاجل، یہ زلفیں، یہ خوشبو، یہ چوڑی، یہ پائل، قیامت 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 قیامت۔ بوتل رکھ کر دونوں باہیں کھول کر وہ کسی ماہرانہ ڈانسر کی طرح ڈانس کرنے لگا تو ارمان نے یہاں سے جانے میں ہی اپنی عافیت جانی تھی۔ وہ جان گیا کہ اس کا مذاق کا موڈ آن ہو گیا، لیکن ایسا موڈ ارمان کا نہیں تھا۔ تبھی وہ وہاں سے جانے لگا۔ ریان بھی اس کے پیچھے جانے لگا جب اس کا تصادم ذوحان سے ہوا۔ خیر ہے، پروفیشنل نشی لگ رہے ہو۔ ذوحان کافی تعجب بھری نظر سے اس کا حلیہ دیکھ کر بولا، جس کی شرٹ بھی اوپر سے گیلی تھی۔ یہ چہرہ۔ ریان جواب میں اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتا دلکش انداز میں گانا گانے لگا۔ یہ کیا بیہودہ حرکت ہے، سچ میں پی کر آئے ہو کیا؟ اس کا ہاتھ جھٹکتا ذوحان گھور کر اس کو بولا۔ یہ تیور۔ ریان نچلے ہونٹ کو دانتوں تلے دبائے سریلی آواز میں گانا گاتا آنکھ وونک کر گیا تو ذوحان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اس کو ریان ٹھیک نہیں لگا تھا۔ یہ قاتل ادائیں۔ اب کی اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اس کے گرد چکر کاٹتا وہ مزید گانے کو آگے بڑھا کر گانے لگا۔ یہ پریمی، یہ پاگل، یہ چاہت، یہ محبت، قیامت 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 قیامت۔ سر یہاں سے وہاں گھماتا ریان پورے جوشیلی انداز میں گانا گانے لگا اور ڈانس کرنے لگا تو ذوحان بس حیرت زدہ سا اس کو اوپر سے نیچے دیکھنے لگا، جس کو اچانک سے جانے کیا ہو گیا تھا۔ جگو، تو ٹھیک ہے نا؟ ذوحان کو اب فکر مندی ہوئی تھی، جو زور و شور سے اپنا سر ہلا رہا تھا۔ اس کو ڈر تھا کہ ریان کا چہرہ گردن سے گر ہی نہ جائے۔ چھی چھی چھی، اگر اتنی آگ لگی ہے تو شادی کر لو، یہ کیا گند شروع کیا ہوا ہے گھر پر؟ سکندر، جو کسی کام سے آیا تھا، ان دونوں کو ایسے دیکھ کر جھجری لے کر بولا تو ذوحان اپنا سر نفی میں ہلاتا بدک کر ریان سے دور کھڑا ہوا، جو ایک ادا سے سکندر کی طرف اپنا رخ کر گیا تھا۔ ایسا کچھ نہیں، یہ جگو کو کچھ ہو گیا ہے۔ ذوحان کے لہجے میں لڑکھڑاہٹ واضح تھی۔ اس کو ایسا اب فیل ہوا جیسے لاہور رہنے کے بعد وہ کسی غلط کام میں ملوث ہو گیا نظر آ رہا ہے، اور بس ریان کو نہیں، تجھے بھی کچھ ہو گیا ہے۔ مجھے تم سے تو ایسی امید نہ تھی۔ سکندر نے ذوحان کو دیکھ کر کہا۔ اس نے ابھی ریان کو نہیں دیکھا تھا، جو دلبرانہ نظروں سے اب اس کا چہرہ تک رہا تھا۔ عاشق ہے کون وہ، تم عاشقی ہو جس کی، شاعر ہے کون وہ، تم شاعری ہو جس کی۔ ریان آہستہ آہستہ چلتا ہوا اب سکندر کے قریب آنے لگا تو سکندر کا بھی وہی حال ہونے کا جو کچھ دیر پہلے ذوحان کا تھا۔ ارمان تو اپنی جان بچاتا جانے کہاں چھپ کر بیٹھا تھا۔ یہ کیا تجھ میں نور فاتحی کی روح گھس گئی ہے کیا؟ سکندر سرتا پیر اس کو دیکھتا حیرت سے گویا ہوا تھا۔ ہوئے تم دیوانے یوں ہی تو نہیں، چلا جادو کوئی کہیں نہ کہیں، کہیں نہ کہیں، یہ جلوہ یہ جلوہ یہ جوانی۔ ریان آنکھوں میں واہلانہ محبت سموئے سکندر کو دیکھتا اس کے سینے لگنے والا تھا۔ جب سکندر کے ہوش قطع ہونے لگے تھے، معاملے کو نازک ہوتا دیکھ ذوحان بلند آواز میں گھر کے بڑوں کو آواز دینے لگا، میری عزت لوٹنے سے بچائے کوئی۔ سکندر کسی اچھوت کی طرح ریان کو خود سے پرے کرتا وہاں سے بھاگنے لگا۔ موم، ڈیڈ، خالہ، چاچو، یہاں آئے، جگو کو کچھ ہو گیا ہے۔ سکندر تو بھاگ گیا تھا اور ذوحان بھی وہاں سے نکلتا ان کو آوازیں دینے لگا۔ کیا ہوا ہے؟ ذوحان زریز کے ساتھ ہال میں آتی حیرت سے ذوحان کو دیکھنے لگی، جس کے چہرے کی رنگت اڑی ہوئی تھی۔ جگو کو کچھ ہو گیا ہے، ذوحان نے جلدی سے بتایا۔ کچھ نہیں، بہت کچھ ہو گیا ہے اس کو۔ سکندر
फूले हुए सांस के साथ बताने लगा। खैरियत है ना? वो दोनों भी परेशान हुए। लाउंज में है वो, आप आए और अपनी नजर से देखें, जुहान ने बताया। तो जुरेस लाउंज में आया तो काफी हैरान हुआ क्योंकि रायान पूरी दिलजमी के साथ पास्ता खाने में मसरूफ था और उसकी हालत बहुत अच्छी थी। कुछ देर पहले जो कुछ उसने किया उसकी हल्की शोभा तक उसके चेहरे पर आया नहीं हो रही थी। ये तो रानी से रायान बन गया। सिकंदर हैरत से गोया हुआ। रायान, आर यू फाइन? सुहान, जुरेस और सिकंदर को घूरती निगाहों से देखती रायान से बोली, यस टोटली फाइन, आपके सामने बैठा हूँ। खैर आप ये पास्ता टेस्ट करें, बहुत मजे का है। रायान ने सादा लहजे में उसको देखकर कहा। तुम खाओ, हमें किसी और काम से बाहर जाना है, जुरेस ने मुस्कुराकर कहा। श्योर, रायान शाने इसका आकर कहता दोबारा से पास्ता खाने में महू हो गया। अपनी शर्ट साफ करता अरमान भी मामला जानने की कोशिश करने लगा। मजाक की भी हद होती है। और हानि, तुम कब से ऐसे नॉनसेंस हरकत करने लग पड़े? अंदाजा है कुछ तुम दोनों के चेहरे को देखकर हम कितना परेशान हुए थे। सुहान अफसोस से उनको देखकर बोली तो बगैर किसी गलती के वो शर्मिंदा होकर रह गए थे। कोई बात नहीं, होता रहता है, आप आए, हमें देर हो रही है, जुरेस नरमी से बोला। तो सुहान एक आखिरी नजर उन दोनों पर डालती उसके साथ बाहर चली गई। दिल ने ये कहा है दिल से, टन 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 टन, हाँ दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे, मेरी जान मेरे कज़न, टन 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 टन, मेरा एतबार कर लो, हाँ टन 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 टन, जितना हैरान हो तुम इतना हैरान मुझे होने दो, मेरी शरारत को समझो, तुम लोग भी मुझे अब माफ कर दो, तुम लोग भी अब मुझे माफ कर दो। पास्ता खत्म करने के बाद वो हाथ झाड़कर एक बार फिर गाना गाने लगा तो वो दोनों खूंखार नजर से उसका चेहरा देखने लगे। तू आज मुझसे नहीं बच सकता, सिकंदर दांत पीसकर कहता खतरनाक तेवर लिए उसकी तरफ बढ़ने लगा। तो रायान की सारी शौकी उड़न छू हुई थी। सनी लियोन जागी थी ना तुम्हारे अंदर, अब मेरे अंदर इमरान हाशमी जागेगा। अचानक जोहान ने ये कहा तो रायान सिकंदर भी आंखें फाड़े जोहान को देखने लगा जिसकी नजर रायान पर जमी हुई थी। हाँ हानी, रायान की जबान लड़खड़ाई थी और बेसाख्ता उसने अपने हाथ आगे फैलाए थे, खुद को उनकी नजरों से जैसे छुपाने की कोशिश की थी, जैसे वो कोई नाजुक हसीना और ये दोनों लुटेरे, जिस पर सिकंदर ने मुस्कुराहट जब्त की थी। अलबत्ता अरमान खामोश खड़ा था। जस्ट कॉल मी हनी, जोहान आंख का कोना दबाकर कहता उसकी तरफ बढ़ने लगा। तो रायान का पूरा चेहरा लाल हो गया था। उसने उस वक्त पर लालच भेजी जब ऐसा मजाक उसके दिमाग में सूझा था। उसको पछतावा हुआ कि जोहान के साथ उसने ऐसा मजाक क्यों किया। अरमान जबकि काफी हैरान नजर से जोहान को देखता, उसने कभी जोहान को ऐसा करते हुए नहीं देखा था। नहीं नहीं हानि, देख अपने अंदर मौजूद इमरान हाशमी को लोरी सुनाकर सुला दे, जब शादी हो तो उसको जगा देना, लेकिन यार आई रिक्वेस्ट यू, मेरी इज्जत को यूं मापाल मत करो, मैं ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ, मैं शरीफ इंसान हूँ, रैन ने उसके आगे हाथ जोड़कर कहा। सिकंदर का हाल उससे ज्यादा बुरा हाल था क्योंकि वो अपनी हंसी जब्त नहीं कर पा रहा था। ट्रस्ट मी, तुम इंजॉय करोगे, जोहान अब एक कदम की दूरी पर खड़ा उसको बोला। तो रैन ने भागना चाहा जब सिकंदर ने जल्दी से उसको रोक लिया। क्या हुआ, पहले तो बड़ी अदाएं दिखा रहे थे, सिकंदर ने उसको देखकर दिलनशीन लहजे में कहा, और ये भी कहा कि जितना हैरान तुम हो उतना हैरान मुझे होने दो। जुहान ने जैसे याद करवाया। शर्म करो, माँ बाप की तरबियत का ये सिला दे रहे हो, रैन हकलाकर बोला। जी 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 जिस टन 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 ने की शर्म उसके टूटे करम, जोहान उसके अंदाज में हकलाकर बोला। तो सिकंदर का फलक शगाफ के का गुंजा उठा था। उसको रायान की पतली होती हालत इतना मजा नहीं दे रही थी जितना जोहान के एक्सप्रेशन को देखकर मजा आ रहा था। स्टॉप इट, वो अभी आपस में लगे हुए थे जब अरमान अपने कानों पर हाथ रखकर ऊंची आवाज में चिल्लाने लगा। तो वो तीनों चौंक कर उसको देखने लगे जिसने अपनी आंखें को बंद किया था। ईशा जो शोर की आवाज से बाहर आई थी, अरमान को ऐसा करता देख वो भी अपनी जगह हैरान हुई थी। तुम ठीक हो? ईशा उसके पास खड़ी होती बोली।
غیر شعوری طور پر اس نے اپنا ہاتھ علمان کے بازو پر رکھا تھا، جس پر اس سے دور ہٹتا علمان اس کے ہاتھ جھٹک گیا تھا۔ مان کیا ہوا ہے؟ آر یو اوکے؟ سہان بھاگ کر اس کے پاس آیا تھا۔ نہیں، ڈونٹ ٹچ می۔ علمان اپنے دونوں کانوں پر ہاتھ رکھتا نیچے بیٹھتا چلا گیا۔ مان یار ریلیکس، تجھے کیا ہوا ہے؟ ہانی تو جسٹ مذاق کر رہا تھا۔ سکندر علمان کی کنڈیشن دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا۔ دور رہو تم لوگ مجھ سے۔ علمان غصے سے ان کو دیکھ کر چلایا، ان کو چھوڑو، تو پانی پی اور ریلیکس کر۔ ریان اپنے دماغ کے گھوڑے دوڑاتا کچن سے اس کے لیے پانی لاتا رسانیہ سے بولا، نہیں پینا۔ علمان نے اپنا سر نفی میں ہلایا۔ مان کیا ہوا تمہیں؟ تم بچوں کی طرح سہمے ہوئے کیوں ہو؟ عشا کو پہلے لگا تھا شاید اس کو اس کا ایسا چھونا پسند نہ آیا تھا، لیکن ان تینوں سے اس کا ایسا گریز وہ جان نہ پائی۔ تبھی نیچے گھٹنوں کے بل اس کے روبرو بیٹھ کر بولی، یہ لوگ؟ علمان ان تینوں کی طرف اشارہ کرتے بتانے لگے، کیا ہوا؟ عشا نے اس کے ہاتھ کانوں سے ہٹائے تھے اپنے ہاتھ میں لیے، یہ لوگ وہ؟ علمان سے کچھ بولا نہیں جا رہا تھا۔ آئی تھنک ہمیں ڈاکٹر کو کال کر لینی چاہیے۔ سکندر ان کو دیکھ کر بولا، وہ تو ٹھیک ہے پر مان ایسا برتاؤ کیوں کر رہا ہے؟ چہرہ دیکھو کافی کھو گیا۔ ریان حیران ہو کر بولا، ان سے کہو کہ یہ جائے۔ علمان عشا کو دیکھ کر بولا، ہاں پر تم اٹھو اور صوفے پر بیٹھو۔ عشا کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا کہے۔ ان سے کہو کہ یہ جائیں، علمان اونچی آواز میں بولا تو عشا نے ریان کے ہاتھ سے پانی کا گلاس لیا اور علمان کے چہرے پر الٹ دیا تو کچھ پل کے لیے سناٹا چھا گیا تھا۔ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتا علمان الٹ ہوا تھا۔ وہ حیرت سے اپنے آگے کھڑے ہوئے ان لوگوں کو دیکھنے لگا جو پریشان کھڑے تھے اور علمان جیسے نیند سے جاگا تھا۔ کچھ ہوش آیا تمہیں؟ عشا نے پوچھا۔ تمہارے سامنے کس کو ہوش نہیں آ سکتا؟ اچھے اچھوں کے ہوش ٹھکانے لگا دیتی ہو۔ ریان کی زبان میں کھجلی ہوئی تھی۔ مان تم ٹھیک ہو؟ زوہان ان سب کو اگنور کرتا علمان سے پوچھنے لگا۔ ہاں ہم ٹھیک ہیں۔ علمان کھڑا ہوتا سنجیدگی سے بتانے لگا۔ یہ تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ سکندر نے پوچھا۔ کچھ بھی نہیں، سنجیدگی سے جواب دیتا وہ ان کے درمیان سے گزر گیا تو وہ چاروں الجھن زدہ نگاہوں سے اس کی پشت کو دیکھنے لگے۔ مجھے ایسا لگا جیسے وہ کسی ٹراما کے زیر اثر ہے۔ سکندر پرسوچ لہجے میں بولا تو عشا چونک کر اس کو دیکھنے لگی۔ مرد بھی ٹراما میں جاتا ہے؟ ریان کو حیرت ہوئی۔ ہاں کیوں، کیا یاد نہیں تمہیں؟ سالوں پہلے ٹراما تمہیں بھی ہوا تھا جس کی بدولت یہاں سے چلے گئے تھے۔ عشا نے اس کی بات سن کر طنز انداز میں کہا اور وہاں سے چلی گئی تو ریان کا منہ لٹک گیا تھا، لیکن اچانک سے اس کو زوہان کو دل بھر والا روپ یاد آیا تو فوراً سے وہ 9-2-11 ہو گیا تھا۔ اس اسٹوری کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، اسٹوری اچھا لگے تو پلیز لائک کریے گا، شیئر کریے گا اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو، بائے بائے، ہم ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ سب لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔